अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, एक इंसान बहुत कामयाब है, एक इंसान नाकाम है। अब दोनों में फ़र्क क्या है? दोनों के अंदर फ़र्क जो है कई एक चीज़ों का हो सकता है, लेकिन बहुत नुमायाँ जो फ़र्क है अगर किसी चीज़ का, तो वो फ़र्क है हैबिट्स का, वो फ़र्क है आदात का, वो फ़र्क है हमारे कह लें कि चाल-चलन का, हमारे उठने-बैठने का, हमारे मामूलात का। आज हम इसी पे बात भी करने जा रहे हैं और 5 ऐसी बातें चुनी हैं, 5 ऐसी बातें चुनी हैं कि जो तमाम तर कामयाब लोगों के अंदर मुश्तरका पाई गईं। टॉप के जो कामयाब लोग हैं, उनके अंदर मुश्तरका पाई गईं। ये बहुत बड़ी तहकीक के बाद ये 5 चीज़ें ऐसी मिली हैं कि एक भी बड़ी कामयाबी हासिल करने वाला ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर ये 5 हैबिट्स ना हों। जो इन 5 हैबिट्स में से एक भी ऐसी आदत के जो उसके अंदर ना हो, एक भी ऐसी रूटीन और मामूल कि जो उनका ना हो। लिहाज़ा इसको बहुत ज़रूरी समझा गया कि ये जो 5 बातें हैं, हम में से हर एक इंसान जो है वो अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करे। आइए देखते हैं कि वो ऐसी 5 चीज़ें कौन-सी हैं। 5 चीज़ें कोई बहुत बड़ी तादाद नहीं है, लेकिन इन 5 चीज़ों की जो अहमियत है, वो बेपनाह है। आइए देखते हैं कौन-सी हैं। पहली है वेक अप अर्ली एंड टेक चार्ज ऑफ द डे। वेक अप अर्ली एंड टेक चार्ज ऑफ द डे कहते हैं कि जल्दी जागें। जल्दी जागें और अपना आपका जो दिन है, उसको आप कंट्रोल के अंदर ले लें। हमारा जो दिन है, यकीन कीजिएगा, ये एक मुँह ज़ोर घोड़े की तरह होता है। लिहाज़ा इस वजह से मैं कह रहा हूँ, एक हमारे अंदर से ख्वाहिशात उठती हैं और एक बैरूनी डिस्ट्रैक्शंस होती हैं। अब ये दोनों चीज़ें मिला कर के तो इसका जो चार्ज हासिल करना, कंट्रोल हासिल करना, बहरहाल एक मेहनत तलब काम है। और लेकिन अगर हम इसको सही टेक्नीक से करते हैं तो ये मुश्किल भी नहीं रहता है। तो लिहाज़ा ये पहली बात है कि वेक अप अर्ली एंड टेक चार्ज ऑफ योर लाइफ। और यहाँ पे ये बात बहुत अहमियत की हामिल है। अगर हम जल्दी सोएंगे तो ही हम जल्दी जाग पाएंगे, और अगर हम जल्दी सोएंगे नहीं तो हम जल्दी जाग भी नहीं पाएंगे। और अगर हम फ़र्ज़ कर लें अपनी नींद पूरी किए बगैर जाग भी जाते हैं, तो फिर वो हमारा जो डे है वो कोई ज़्यादा मौसर डे नहीं रहता, इफ़ेक्टिव डे नहीं रहता। लिहाजा जिस किसी ने कहा था कि अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज मेक्स द मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज, मैंने कहा कि ये बहुत आला बात है। इसी तरह ये अर्ली टू बेड होगा तो ही अर्ली टू राइज होगा, और ये दोनों बातें हो गई तो फिर क्या है, फिर मेक्स द मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज। तो ये पहली बात है। और दूसरी बात कौन सी है, इसी के अंदर ही अब आप ये देखें, जब हम जल्दी जागते हैं, जल्दी जागना है तो थोड़ी एक्सरसाइज कर लें। बल्कि अगर आप प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हैं तो नमाज़ पढ़ें, और अगर हो सके तो कुरान ट्रांसलेशन एक वो पढ़ लें, एक पेज ही पढ़ लें। और फिर उसके बाद क्या है कि देखें, एक्सरसाइज करना और एक हेल्दी ब्रेकफास्ट लेना, एक्सरसाइज करना और एक कह लें कि न्यूट्रिशियस ब्रेकफास्ट जो है, एक हमारा ऐसा नाश्ता कि जिसके अंदर न्यूट्रिशन हो प्रॉपर, और डू समथिंग इम्पॉर्टेंट बिफोर अदर्स स्टार्ट देयर डे। अगर हम जल्दी जाग भी गए हैं, हमने थोड़ी एक्सरसाइज कर ली है, हमने एक हेल्दी ब्रेकफास्ट ले लिया है, अब कुछ ऐसा कर लें कि जो बाकी लोगों के जागने से पहले कोई इम्पॉर्टेंट काम कर लें। यकीन कीजिएगा, जितनी बड़ी बड़ी शख्सियात जो हैं, देखें वो गुजरी हैं, जो मौजूद हैं, जो बहुत बड़े जो सीईओज़ हैं, वो बहुत जल्दी जागते हैं। क्वाइट टाइम फॉर फोकस फ्रॉम डिसरप्शन। देखिए, सुबह का जो वक्त होता है, ये क्या है, क्वाइट टाइम क्वाइट टाइम फॉर फोकस फ्रॉम डिस्ट्रैक्शन। हमें बिल्कुल खामोश वक्त मिलेगा जब अभी लोग जागे भी नहीं हैं, जब लोग अभी तैयारी के मरहल में हैं, हमें कोई डिस्टर्ब नहीं करता। हम बड़े फोकस होके हम अपना जो काम है वो कर सकते हैं, किसी अहम काम के ऊपर फोकस कर सकते हैं। ठीक है जी। और कह लें कि ये जो है एक कह लें कि बहुत ही हेक्टिक वर्ड है,
اس کے اندر ہمیں ہمارے دن کے اوپر ہمارا کنٹرول حاصل ہو جائے، یقین کیجیے گا بہت بڑی کامیابی کی علامت اور دلیل ہے۔ اور پھر جیسے ذرا پہلے عرض کیا کہ لوگوں کے جاگنے سے پہلے کوئی ایک آدھ امپورٹنٹ کام جو ہے وہ ہم کر لیں، تو یہ ہوگی پہلی بات۔ یہ پہلی بات تھی ویک اپ ارلی اینڈ ٹیک چارج آف دا ڈے، یہ پہلی چیز کے زمرے کے اندر اس کی ڈیٹیلز تھیں۔ اور دوسری بات ہے انگیج ان ریگولر ایکسرسائز اینڈ ویلنس، یہ ہم نے اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا ہے، جان ہے جہان ہے، اور اگر ہماری صحت بہترین، اگر ہم فٹنس کے بہترین اچھے لیول پر ہوں گے، ہم جو کام کر رہے ہیں بڑے مؤثر انداز کے اندر ہم کر پائیں گے۔ لیکن اگر ہمارا فٹنس کا لیول ٹھیک نہیں ہے تو پھر ہمارے لیے مشکل ہے، پھر ہم کیسے کر پائیں گے؟ پھر ہم لوگ کبھی بھی اس کمپیٹیٹو ورلڈ کے اندر کبھی بھی پراپرلی سروائیو نہیں کر پائیں گے۔ تو انگیج ان ریگولر ایکسرسائز اینڈ ویلنس، اپنی صحت کا ایکسرسائز ہے، نیوٹریشن ہے، سلیپ ہے، پازیٹیو تھنکنگ ہے، ہم نے یہ ساری چیزوں کا بندوبست کرنا ہے۔ اور تیسری بات ہے لرننگ نیو نالج اینڈ نیو اسکل، ہمیں لرننگ جو ہے ہمیں کنٹینیوس لرننگ کرنی ہے، ہمیشہ کے لیے لرن کرتے رہنا ہے، ہمیشہ کے لیے سیکھتے رہنا ہے، نیا نالج سیکھتے رہنا ہے، نئی جو سکلز ہیں ان کو سیکھتے رہنا ہے۔ یہ لرننگ کا جو پروسیس ہے کسی صورت بھی آپ اسے کم اہمیت کا حامل نہ سمجھیں، یہ ایسا ہی ہے کہ یہ ساری فٹنس کی باتیں ہیں، اتنی باتیں یہ ساری انفراسٹرکچر ٹائپ ہیں، یہ ساری چیزیں فیسیلیٹیٹ کرنے والی ہیں۔ تو یہ ہے تیسری بات ہے، ٹھیک ہے جی، لرننگ نیو نالج اینڈ نیو اسکل، یہ لرن کرتے رہنا، سیکھتے رہنا۔ اور چوتھی بات ہے ڈیڈیکیٹ ٹائم ٹو فوکس ڈیپلی آن امپورٹنٹ ورک، کچھ وقت ایسا ہونا چاہیے اپنے دن کے ابتدائی حصے کے اندر، چند گھنٹے، 2-3 گھنٹے ایسے ہونے چاہیے کہ جب ایک انسان یہ سمجھے کہ جو مشکل ترین کام ہے، جو زیادہ فوکس مانگنے والا، زیادہ سنجیدہ کام ہے، میں نے اس پہ سارا دھیان کرنا ہے، اس پہ فوکس کر کے، کانسنٹریٹ اپان کر کے، تو میں نے اس کو ٹیکل کرنا ہے۔ یہ ہمارا معمول ہونا چاہیے کہ فرض کر لیں جو پہلے 3 گھنٹے ہیں بالکل انٹرپشن فری ہوں، پرسکون ماحول کے اندر ہوں، اور پھر میں پوری توانائیوں کے ساتھ، پورے زبردست فوکس کے ساتھ کسی اہم ترین ایشو کو لے کر کے اس کے اوپر میں کام کروں۔ اور پھر پانچویں بات ہے بلڈ این آؤٹ اسٹینڈنگ سپورٹ نیٹ ورک۔ دیکھیے ہمارا جو سپورٹ نیٹ ورک ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ایک نیٹ ورکنگ جو ہے، آج کل جو دنیا ہے وہ نیٹ ورکنگ کی اہمیت کو بہت اچھی طرح جانتی ہے۔ ہمیں نیٹ ورکنگ کرنی ہے، لوگوں سے اپنا سلام دعا ڈیولپ کرنی ہے، اور پھر ایک ایسا ہیلدی، ایک ایسا پازیٹیو، ایک ایسا سکلڈ نیٹ ورک ہے جہاں پہ لوگ ایک دوسرے کو موٹیویٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کو اسسٹ کرتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں ایک ایسا کلچر ہونا ایک کسی اچھے نیٹ ورک کی علامت ہے۔ اور اس کے بعد اس کے اندر ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے، ان 5 باتوں کا دھیان رکھیے گا، آپ یقین کریں یہ بہت بہترین عادات ہیں، بہترین ہیبٹس ہیں، ان تمام تر کامیاب لوگوں کے اندر پائی جانے والی۔ کوئی ایک بھی کامیاب، کوئی ایک بھی CEO ایسا نہ ہوگا کہ جس کے اندر یہ 5 ہیبٹس ہیں وہ پائی نہ جاتی ہوں۔ لہٰذا میرے اور آپ کے لیے بہت اور بے پناہ اہمیت کی حامل ہیں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ و ناصر۔